अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहद वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। चावल की दुनिया हाजी अनवर के साथ आज आपको राइस के हवाले से इसके कुछ इब्तदाई मराहल से हम गुजरेंगे। ये पार्ट 1 है। इसमें हम आपको बताएंगे चावल की इंडस्ट्री के मुतल्लिका, चावल की काश्त के मुतल्लिका, चावल की कौन कौन सी वैरायटियाँ थी, किस तरीके के साथ, किस मराहल के साथ ये आज तक हमारे तक ये चावल जो ग्रोथ करता हुआ यहाँ तक पहुँचा है, इसकी यील्ड कितनी है, इसकी पैदावारी सलाहियतें कितनी, पहले कितनी थी, आज कितनी है, और उस वक़्त कैसे तैयार किया जाता था, आज ये कैसे तैयार किया जा रहा है। ये चंद बुनियादी चीज़ें हैं। उस वक़्त इसके ऊपर कोई ऐसी स्प्रे वगैरह या कोई ऐसी चीज़ नहीं होती थी जो आज के मसाइल खड़े करने वाली जो स्प्रे वगैरह है वो भी आज यूज़ हो रही है, उस वक़्त नहीं थी। और इसके बनाने का कुछ तरीका, मैं ज़्यादा लंबी बात नहीं आज करूँगा, शॉर्ट जे वक्त थोड़े से वक्त में आपको कुछ चीज़ समझा दूँगा। समझने वालों के लिए ये बहुत सबक आमेज़ होती है। तो जो चावल में इस वक्त एक हवा में इस वक्त जो सबसे बड़ी गर्दिश हो रही है, जिसको पूरी दुनिया में इस वक्त सराहा जा रहा है, पूरी दुनिया में आज जो आवाज़ बन के उभरी है वो है जी बासमती वैरायटी। बासमती जो पाकिस्तान की वैरायटी है, पाकिस्तान ने आज़ाद की है, पाकिस्तान की ही है, जिसके हवाले से इंडिया ने आलमी इदारों के सामने केस किया था कि ये जनाब हमारी है और हम इसके पासबा है, ये है वो, जो भी उन्होंने उसमें अपना मुद्दा बयान किया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने ये केस लड़ा, फाइट किया। उन्होंने दावा किया कि हम 1965 में इसको वैसे लेके गए, फलां लेके गए। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने इसको 1960 के अंदर इसकी जो ब्रांड थे, जो बाहर बिकने वाले थे, जिस नाम से बिकती थी, जो हमारा उस वक़्त से काम था, हमने वो शो किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह इसकी वजह से, अल्लाह के फजल से हम इसमें इस केस को जीत गए और ये वाकई पाकिस्तान की वैरायटी थी और आज पाकिस्तान ही इसके ऊपर इंशाल्लाह पूरी दुनिया को बासमती वैरायटी देने में पाकिस्तान का किरदार है, पाकिस्तान का इमेज है, पाकिस्तान की अल्हम्दुलिल्लाह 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 पूरी दुनिया में राज करने वाली ये एक वैरायटी जो है ये उभर कर सामने खुल के आई है। तो अल्लाह का ये फजल है, अल्लाह की रहमत है। तो मायूसी नहीं होनी चाहिए, नाउमीदी अल्लाह के घर में नहीं होनी चाहिए। दूसरा मैं बता देता हूँ, ये बासमती के हवाले से थी। दूसरा, जो पाकिस्तान में चावल तैयार करने का जो फ़र्ज़ करें, मैं मिसाल सेले से ले लेते हैं। जब सेला इब्तदा हुई इसकी, तो इसको आम छोटी छोटी हौदियाँ बनाकर, जैसे हमें पानी वाली एक टंकी होती है घर की बनाई होती है, उसके अंदर डाल के, या ड्रम ले लेने, ड्रम के अंदर जो ये ऑयल वाले खाली हुए ड्रम होते हैं, इसमें डाल के सिल धान 2 3 4 बोरियां जो आएंगी उसमें वो डालने के बाद पानी से भर देंगे। एक दिन रहेगा पानी, दूसरे दिन भी पानी में रहेगा, तीसरे दिन में उसका पानी बदल के एक दिन फिर उसको उसी में रखेंगे। 2 3 दिन में उसकी गुलाई मुकम्मल हो जाएगी, 2 दिन में या 3 में। तो उसको निकालेंगे, निकालने के बाद उसकी बनाई करेंगे। एक भट्ठी होती थी छोटी सी, उसकी भट्ठी के ऊपर ही जैसे दाने बुनने वाली होते हैं, इसी हिसाब से पहले बुनाई करते थे। फिर इसका तरीका थोड़ा सा और आ गया कि भट्ठी के ऊपर लगा के ऊपर कपड़ा डाल के या बोरियां डाल के उसको दम दे के फिर होने लगी। फिर इसी तरह आहिस्ता आहिस्ता ये ग्रोथ करते करते, मैं सेले की ही सिर्फ अभी बात कर रहा हूँ। तो फिर ये सेले में हौदियों से निकले हम, फिर आगे बड़े बड़े कढ़ाई जो होते हैं ऑयल वाले, तेल वाले, जो आज साबन वाले बनाते थे ना,
उतने उतने बड़े बड़े हमने कड़ाए लिए, उसमें 25 बोरी 50 बोरी शुरू हो गई, 30 बोरी हो गई, 20 बोरी शुरू हो गई। वो हम 5 बोरी से 10 बोरी से निकल कर हम 50 बोरी तक चले गए। वो 40-50 बोरी उसमें आ जाती थी बड़े बड़े कड़ाओं में। वो हमने वो नीचे आग डालनी, पानी को गर्म करना, फिर बीच में डालना, एक दिन उसमें पड़ा रहना, अगले दिन पानी निकाल के उसकी बनाई कर लेनी। फिर ये तरीकाकार आ गया। फिर इसके बाद यहां से फिर आ गया इससे ऊपर थोड़ा सा वैसलों के ऊपर। जब वैसलें आई हैं और बॉयलर आ गया, वैसलें आ गई, ये लोग हैरान कुन हो गए, भी ये क्या हो गया, 100 बोरी इसमें डल जाती। ये 40-50 बोरी से निकल कर 100 बोरी की तरफ हम जा सकते हैं एक वैसल में। तो फिर उसका तरीकाकार देखकर लोगों में शऊर अब हुआ। मैं अपनी बात यहाँ से करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है, आरिफ वाला के इलाके में सबसे पहले यहाँ वैक्सीन लगाने में ये एजाज़ हासिल आपके भाई को है। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ये लगाई थी आरिफ वाला में, 3 साल तक अल्हम्दुलिल्लाह मैंने ये चलाई है। उसके बाद यहाँ 3 साल तक यहाँ सिर्फ 8 से 10 लोगों तक ये शऊर उजागर हुआ था। उसके बाद फिर अगले 3 साल में तमाम के तमाम जितने भी वो पुराने तरीके वाले से सब छोड़कर इसी में कन्वर्ट हो गए। ठीक है, ये मैं 2002-3 तक की आपको बात कर रहा हूँ। उसके आगे फिर 4-5 को ये सिलसिला वैसल के अंदर आ गया। अब वैसल में प्लांट में अब जदीद तरीके के साथ इसकी जितनी भी अभी अल्हम्दुलिल्लाह टेक्नोलॉजी के हवाले से, नए तरीक़ों के हवाले से बहुत ही अहम और बहुत ज़रूरी मालूमात जो हाज़िर वक़्त की है, इंशाल्लाह मैं वो आपको पार्ट 2 में बता दूंगा, क्योंकि बात लंबी हो जाती है। थोड़ा सा पार्ट 1 2 3 करके इसमें ना इसको क्लोज़ कर रहे होते हैं। बहुत सारे दोस्तों ने इसके ऊपर हमें तवज्जो दिलाई है कि थोड़ा सा इसको छोटे करके और इसके पार्ट अलहदा कर दिया करें। मैं कहा इंशाल्लाह इस पे अमल दरामद करेंगे हम। तो दूसरी बात यहाँ तक तो ये हो गया। आगे आगे इसके बीजों के मुतलका और इसकी पैदावार के हवाले से बात, दान की जिस वक़्त ये 2000 ये पुरानी बात हम करते हैं, वहाँ से जब शुरू हुआ सेला या चावल बासमती से हमने 65 से लेके 70 75 80 2000 की दहाई, ये फिर आगे 90 की दहाई आ गई। यहाँ तक ये था पहले 15 10 12 15 बोरियां निकलती थी एकड़ से, 10 12 से 15 20 हो गई, 20 से अगली दहाई में जाके 25 30 मन 25 मन, बड़ी मुश्किल से ये 2090 यानी कि 90 की दहाई में बड़ी मुश्किल से 35 मन 30 मन 25 मन की पैदावार हुई है। तो वहां से फिर आगे चलकर ये इसकी ग्रोथ करते करते आज अल्हम्दुलिल्लाह हम 65 70 80 100 मन तक, 100 से प्लस तक भी इस वक्त हम जा रहे हैं पैदावार में। ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह की रहमत है। तो ये उसका जितना शुक्र अदा करे कम है, ये उसी का फजल है। तो मायूसी नहीं करनी चाहिए। फिर मैं यहाँ से आगे अपने एक्सपर्ट से थोड़ी सी गुफ्तगू करवाऊंगा आपकी, उनकी गुफ्तगू सुनेंगे, उनकी राय मशवरा और उनका तरीकाकार सुन के फिर आगे इंशाल्लाह पार्ट 2 में थोड़ा सा मैं आपको अस्सलाम वालेकुम जी। बताऊंगा। जी तो मतलब मैं दुआ में बयान याद करने की रखें। कोशिश करता मैं हूँ अभी आप उनसे मुलाकात कि कराता हूँ। मंडी फैज़ाबाद में एक कारवान राइस मिल होती थी जिस पे छोटा शेलर सबसे पहले, ये पंजाब के पहले शेलरों में से था गालिबन, जो जदीद किस्म का था और यहाँ पे काम हो रहा था। यहाँ पे एक साल ऐसा आया गालिबन ये 1977 और 78 के दरमियान था कि चावल सस्ता था और टोटा महंगा था। ये एक बार ही जिंदगी में मैंने देखा। ये 77 78 या 79 के करीब ये 3 सालों में ऐसा हुआ कि चावल से टोटा महंगा था। उसके असबाब भी कुछ मुझे याद हैं, लेकिन फिर उस वक्त में परमल बासमती 370, रूसी बासमती और बग्गी परमल, और उससे पहले कुछ बीज मैंने देखे, सियोन पत्थर, बेगमी और कुछ ऐसे ही नाम थे, लेकिन वो जब मेरे समझ आई थोड़ी सी तो वो ख़त्म हो रही थी। सारे उसकी तारीफ कर रहे थे
لیکن روسی 370 پرمل لال اور بگی یہ اس وقت کی تھی. کرنل شاید اس وقت نہیں آیا تھا، کرنل کا نام بھی کسی نے نہیں سنا تھا. باسمتی میں یہ تھا. اور یہ وہ وقت تھا کہ جب نئی نئی ڈی نیشنلائزیشن ہوئی. نیشنلائزیشن کے بعد کی میں بات کر رہا ہوں، شاید 78 کی بات ہے. یہ ضیاء دور تھا، بھٹو دور کا خاتمہ اور ضیاء دور کی شروعات تھی. اس سے پہلے پھڑی سسٹم اور چھوٹے چھوٹے گوٹھ گاؤں میں یہ پھڑی نما تھے، اور بڑی مارکیٹ بھی وہی تھی، اور منڈیوں میں پارٹیوں کے تھرو تھوڑا تھوڑا مال آتا، اور پھر چھوٹے چھوٹے شیلروں والے، ہلروں والے. اور یہ وہ وقت تھا جب ہم لوگ بڑے بزرگوں زمینداروں سے سنتے کہ 6 سے 12 من اوسط آتی منجی کی. کھاد کا دور نہیں تھا، دوائی کا نام نہیں سنا تھا، کچھ ایسا تھا نہیں، ملڑ وغیرہ یا ایسی چیزیں تھیں. اور یہ وہ منجی تھی جو باسمتی 370 اور روسی جو پرمل تھی اس کی زیادہ تھی، 20 من 18 من بھی آ جاتی تھی. اور ایری ٹائپ کی چیزیں تھی. کے ایس بھی اس کے بعد آئی، کے ایس اس کے بعد آئی. کے ایس اس وقت نہیں تھی، لیکن ایری ٹائپ کی چیزیں تھی. تو وہ وقت تھا کہ جو نان باسمتی آئٹم یا ایسی آئٹم تھی وہ 20-22 من تک آتی، جن کا جھاڑ بہت زیادہ سمجھا جاتا، اور کھیت میں اس طرح سے اور انڈسٹری کے لیے اس طرح سے فکر لاحق نہیں تھے. جو ہوتا وہ سارا سب کے سامنے، اور یہ سارے کا سارا ہاتھ کا عمل تھا، اور مشینیں کم تھی. بیابان رقبے بہت بڑے تھے، رکڑ ٹائپ کی، اور سیم زیادہ اور تھور زیادہ تھی. اور منڈیوں میں جب بھر کے مال آنا تو پوری منڈی میں 6,000 یا 8,000 بوری. یہ منڈی فیض آباد کی بات کر رہا ہوں. اس وقت یہ ہمارے پاس 2 منڈیاں تھی، ایک جٹوں والی نئی بنی تھی، شاید رانا شوکت نے افتتاح کیا تھا، وہ اس وقت وزیر تھے غالباً خوراک کے انہوں نے. اور شیخوں والی منڈی پرانی تھی، لیکن چھوٹی چھوٹی منڈیاں تھیں. بہرحال اس وقت جو چاول 80 بوری میں آتا، اور سرکار ہی خریدتی، اور شدرا کے قریب ایک ریلوے اسٹیشن پہ ماچس فیکٹری کے سامنے وہ لوڈ ہوتی. اور ایک گھٹن کا سا سما تھا کہ کوئی بھی بندہ 1 بوری چاول اپنی پرسنل گاڑی میں یا بس میں لے کے نہیں جا سکتا تھا. پھر اس کے بعد یہ دور آیا آپ کا، بدلا ایک دم سارا. نیشنلائزیشن سے ڈی نیشنلائزیشن ہوئی، پھر دور بدلا، اور اس وقت کے وہ جو کاروان رائس مل کے اور چھوٹے چھوٹے شیلر تھے وہ تقریباً ختم ہو گئے، اور بڑی ملیں جن کو بڑے شیلر کہتے وہ اس وقت کے معرض وجود میں آئے. پچھلی انڈسٹری تقریباً ہمارے دیکھتے ہی دیکھتے 6-8 سال کے اندر ختم ہو گئی. اور پھر یہ دور آ گیا 80 سے لے کے 90 تک کا. تو اس دور میں بھی نیشنلائزیشن ہی تھی، لیکن جی یہ 80 سے 90 کا دور یہ بھی انڈسٹری کی گرو کے لیے بڑا وقت تھا. پھر ہم نے 80 سے وہ توی اور ہودی جو ہماری سیمیٹڈ بنی ہوئی تھی 4، اس میں پانی کا ڈالنا، ہلکے گرم پانی کا ڈالنا ہودی کے اندر، پھر اس کو تبدیل کرنا، اور وہ نیچے گلے لگے ہوتے. اور اس وقت نیا ڈونکی پمپ کا دور آیا تھا. یہ ایک ڈنکی پمپ ہوتا تھا جو آج پمپ ہے ان سے مختلف. تو وہ بڑا جدید دور تھا اس وقت کے حوالے سے، چیزیں نئی ایجاد ہو رہی تھیں. یہ 80 سے 90 کی ہے. تو بہت بوسٹ آیا سرکار کو، سعودی عرب کے لیے، مائی باپ کے لیے مال ملنے لگا. اور یہ سارے کا سارا مال یہاں سے ریلوے یا ٹرکوں سے پپری یا پورٹ قاسم جاتا، اور پھر وہاں پہ جہازوں میں کھلا لوڈ کر کے جوٹ کے بیگ میں، کوئی کنٹینر نہیں ہوتے تھے. میں نے وہ جو شپمنٹ ہوتی بھی دیکھی وہاں پہ جا کے، تو جوٹ کے بیگ کے 100 کلو کے اندر، وہ 100 کلو نہیں 95 کلو کے اندر 95 کے جی، یا بلکہ میرے خیال میں 90 کے جی میں، اور اس کا کوئی 1.25 کلو یا 1.5 کلو بوری کی کاٹ ہوتی، لیکن 90 یا 95 کے جی کا ہوتا. اور یہ پھر دور بدلا. پھر ہم لوگ آ جائیں 2000 کی
ایسی میں کہ سن 92-93 میں 92 سے لے کے 2000 تک پھر یہ آزادی کا دور آیا اور چاول کی ایکسپورٹ اور یہ ساری. پھر ہم نے دیکھا کہ جو جتنے بھی چھوٹے چھوٹے شیلر تھے ان کے اندر SM-18 NF-14 اور TQN اور ایسی چیزیں آئیں, اور جو پراپر کچے چاول بنا رہے تھے. پھر ایک دم جیسے منڈی فیض آباد میں کوئی ایک سیلے کا بڑا نہیں تھا, شاید 2-3 گھر کر رہے تھے اور وہ بھی ٹک ٹک چھوٹا چھوٹا. پھر دور بدلا, وہ سارے کچے والے شیلر سیلے کی طرف چلے گئے. وہ سیلا اتنا ہوا کہ اب وہ ہماری نظر میں اس میں اوور فائنانسنگ ہوئی ہے, اوور پروڈکشن ہوئی ہے. اس وجہ سے وہاں پہ معاملات بھی اب خرابی سے ہوتے سٹیم کی طرف ہم لوگ آ گئے. اور اس وقت سٹیم, کچا اور سیلا تینوں سیگمنٹ میں کام ہو رہا ہے. اور ایکسپورٹ کے حوالے سے جو انٹرنیشنل پابندیاں ہیں, اب تیسری میں آ جاتا ہوں. اگر میں اس کی تفصیل میں جاؤں گا تو سارا دن میرے تو سارے کام رہ جائیں گے, لیکن بہت ساری تفصیلات ہیں, ایک ایک چیزیں, جن لوگوں کو مال دینا, جن لوگوں کا لینا. مرچنٹ لختے حسنین شاہ, اور بڑے کردار تھے, چودھری مسعود کھوکھر صاحب, مسعود کھوکھر صاحب ہیں, پھر چودھری مسعود اقبال صاحب ہیں, پھر النور کارپوریشن کاموکی والے ہیں, اقبال حسین ہیں, اور اقبال بدم علی, بڑے یہ شیخ پورہ کی کاموکی اور پارٹیاں جن کے ساتھ ہمارے اس وقت میں کام تھے اور جن چیزوں کو لے کے ہم لوگ چلتے رہے ہیں. اگر کوئی منڈی فیض آباد, شیخ پورہ یا کاموکی کے وقت کے بزرگ بڑے کوئی ہوں تو وہ میری ان باتوں کی تصدیق کر سکتے ہیں. خیر, اب دور جو آیا ہے, جتنی یہ سائنس بن گئی ہے, اب کسی عام چھوٹے ملر کے بس کی بات ہی نہیں رہی, کیونکہ ہماری تعلیم, ایجوکیشن ان چیزوں کو سمجھنے کی ہے نہیں. اور میں سمجھتا ہوں تعلیم کے کم ہونے کی وجہ سے, جانکاری کے نہ ہونے کی وجہ سے غیر اعلانیہ طور پہ چھوٹا ملر ان چیزوں سے دور ہو رہا ہے. جس کا کچے کا ہے وہ کچے کو اپنے کام کو محدود کرتے جا رہا ہے, اور ملوں کے اخراجات بڑھتے جا رہے ہیں. پروڈکشن بہت تھوڑی ہے, 1.25 ٹن کے یونٹ ہے, تو کام ہوتا کوئی نہیں. 24 گھنٹے میں 1.25 ٹن مال کا ہونا, 1 گھنٹے میں 1.25 ٹن مال کا ہونا کوئی اتنی پروڈکشن نہیں ہے. اب 5 ٹن 10 ٹن بلکہ 15 سے 20 ٹن کی لائنیں بھی بنتے جا رہی ہیں, اور ایک ایک فیکٹری کے اندر 1 2 3 لائنیں بھی ہیں. تو اس وجہ سے پروڈکشن کا نہ ہونا, کم ہونا, یا ان کی مشینری کا جدید نہ ہونا, اور یہ وہی مرحلہ ہے کہ یہ سیگمنٹ جو ہماری انڈسٹری کا ہے, چھوٹے ملر کا, جو یا تو آگے بڑھے یا پھر ختم کرے. اب ان سے زیادہ دیر چلا نہیں جانا. آپ دیکھیے گا آنے والے 3-4 سال میں, اب جب ہم لوگ نوکھر آئے تو یہاں پہ چودھری نور کا, چودھری خادم حسین کا, لال فضل کا, اور کسانہ رائس مل اور ایسی ملیں تھیں جن کا کام بہت اچھا تھا. آج آپ حیران ہوں گے کہ ان میں سے اکثر ملیں ختم ہو چکی ہیں. اور میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جو ملیں ابھی پچھلے دنوں لگی ہیں اور چھوٹا چھوٹا کام کر رہی ہیں, مجھے ان کے لیے بھی مشکلات لگ رہی ہیں, جو وقت کے ساتھ ساتھ تبدیلی نہیں لا رہے, جو پروڈکشن نہیں بڑھا رہے, جو آنے والی سائنس کو, جیسے یہ پیسٹی سائیڈ, ایفلاٹاکسن اور اس کے ایکسپورٹ کی ضرورتوں کے مطابق کام نہیں کر رہے, ان کے لیے مشکلات ہیں. ہاں, انڈسٹری میں جو لوگ آگے ہیں, جو کر رہے ہیں, جیسے میپ رائس, ابھی انہوں نے ماشاءاللہ سے ہمارے لیے یہ رول ماڈل ہیں. ابھی انہوں نے ماشاءاللہ سے اینگرو رائس لی ہے, اور جب 2 قدم آگے آپ بڑھتے جائیں گے, آپ نئے نئے تجربات سے گزرتے جائیں گے, نئی نئی اصلاحات سے گزرتے جائیں گے, تو آپ کے لیے معاملات خوبصورت اور آسان ہوتے جائیں گے. میرا کہنے کا مقصد یہی تھا. باقی اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے, ہمارے کاروباروں کے لیے, ہمارے جان مال کے لیے خیر فرمائے. یہ مختصر سا خاکہ تھا ملک صاحب. السلام علیکم جی. سعید بھٹی. انعام بھائی, جیڑی تسی سٹوری بیان کیتی ہے بالکل تھارو, ایگزیکٹلی ٹرو, 100% بیان کیتی ہے. میں 1990 اس فیلڈ چ آیا ہے, 2015 تک میں ایکسپورٹ کیتی, لوکل لیول تے بھی ایکسپورٹ بھی. مشکلات, پریشانیاں, حسنین شاہ, شیخ جمیل یہ پہلے سی, پھر لختے حسنین آیا, پھر وڈیاں وڈیاں پارٹیاں آئیاں, کیوں ختم ہو گئیاں,
ਬਾਹਰੋਂ ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਦਾ, ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਚਾਵਲ ਮਹਿੰਗਾ ਸੀ, ਬਾਹਰ ਸਸਤਾ ਸੀ। ਇੱਕ ਸ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਐਕਸਪੋਰਟ ਦਾ ਕਿ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਟ੍ਰੈਂਡਸ ਬਦਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸਾਇੰਸ ਆ ਗਈ ਹੈ। ਬੱਚੇ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਕੇ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਫਲਾਟੌਕਸਨ, ਹੁਣ ਛੋਟਾ ਮਿਲਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏਗਾ, ਕਾਮਯਾਬੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਏਗਾ। ਸਾਡੇ ਬੁੱਚੇ ਕੀ ਮੋੜ ਖੁੰਡੇ ਵੀ ਛੋਟੀਆਂ ਮਿਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਆਲਮੋਸਟ ਥੋੜਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀਆਂ, ਉਹ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰੋਫਿਟ ਗੇਨ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਕਮ ਸੇ ਕਮ 1 ਲੱਖ ਬੋਰੀ ਦੀ ਹਸਕਿੰਗ ਹੋਏਗੀ ਤੇ ਕੁਝ ਬਣੇਗਾ। ਉਹ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ ਤੇ ਜਾਂ ਤੇ ਬ੍ਰਾਂਡ ਆਪਣੇ ਬਣਾ ਲੈਣ ਜਾਂ ਐਕਸਪੋਰਟ ਚ ਆ ਜਾਣ ਥੋੜਾ ਥੋੜਾ, ਫਿਰ ਹੀ ਉਹ ਸਰਵਾਈਵ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਟੋਰੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਹੈ 100% ਕਰੈਕਟ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਦੀਦ ਤਰੀਕੇ ਆ ਗਏ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਹਿਮਦ ਅਤਾ ਬਾਈ ਨੇ ਵੀ ਸਾਊਦੀ ਅਰਬ ਤੋਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਹੋਰ ਵੀ ਮਸਕਤ ਸਾਡੇ ਦੋਸਤ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬ੍ਰਾਂਡ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਅੱਛਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਬ੍ਰਾਂਡਡ ਰਾਈਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੰਮ ਚੱਲੇਗਾ ਤੇ ਜਦੀਦ ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਨਾਲ ਕੰਮ ਚੱਲੇਗਾ। ਉਹ ਪੁਰਾਣੀ ਟੈਕਨੀਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੁਣ ਚੱਲ ਸਕਦੀ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅਲਹਮਦुलिल्लाह, बंडल ऑफ थैंक्स जी इनाम भाई, अस्सलाम वालेकुम। ये आपने, ये पुराने लोग हैं, ये तकरीबन अरसा 50 साल से या राइस से वाबस्ता काम करने वाले लोग हैं जिनकी आपने बातें सुनी हैं। और कोई और भी किसी किस्म का कोई क्वेश्चन हो, इसके हवाले से कोई मुतलका सवाल हो, कमेंट बुक में आप बताना, इंशाल्लाह उसका जवाब मिलेगा। ये है अभी इब्तदा हमारी राइस के हवाले से। मैं इंशाल्लाह पार्ट 2 में जो सेले के हवाले से, जो राइस इंडस्ट्री के हवाले से, जो आने वाली नई टेक्नोलॉजी और नया जदीद तरीका, मैं एक ऐसा तरीका, ऐसी चीज़ खुलकर सामने आई है, मैं चैलेंज के साथ बोलता हूँ इस वक्त, पूरे चैलेंज के साथ, ये 2025 है, आज तक मैंने अपनी लाइफ में, ज़िंदगी में मैंने भी नहीं सुनी। और बेशुमार काम करने वालों से मशवरा किया, पूछा, उन्होंने भी नहीं सुनी। ऐसी टेक्नोलॉजी जिसकी हमें तलब थी, जो राइस मिलर जो इसके प्यासे थे ना, आज उनको वो चीज़ मिलेगी। मैं इंशाल्लाह पार्ट 2 में आपको ये ज़रूर वाज़े करूँगा। और मेरे लिए तो ये बहुत ही खुशी की खुश आइन बात है। और इंशाल्लाह आप लोग जब ये सुनेंगे, देखेंगे और अपनी अपनी इंडस्ट्री को, अपनी अपनी राइस मिल को इसके मुताबिक आप इंशाल्लाह उसको डालेंगे और उसके मुताबिक ही चावल बनाएंगे, तो ये बहुत अहम बात है। मैं इंशाल्लाह आने वाले पार्ट 2 में इसको मैं बयान करूंगा। जज़ाकल्लाह जी, दुआओं में याद रखें। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे। आप इसको सब्सक्राइब करें, घंटी के बटन को दबाएं। ये थोड़े से चंद ऐसे लेक्चर अब सामने खुल के आ रहे हैं। आने वाले वक्त में ज़िंदगी की में शऊर रखने वाले, बिजनेस करने वाले, वो स्टूडेंट जो इस वक्त बिजनेस के हवाले से कोई स्टडी में है या कोई प्रैक्टिकल करना चाह रहा है या उसका इल्म हासिल करना चाह रहा है, वो चीज़ें ये आने वाले दिनों वाली ज़रूर देखें। और मैं एक आपको और बात से आगाह कर दूं, जो बच्चे, जो बड़े, जो छोटे, जो कारोबारी, जो मिलर, दुकानदार, ब्रोकर, आड़ती हजरात सऊदी अरेबिया के साथ काम करने के ख्वाहिशमंद हैं, उनके लिए मैं आने वाले दिनों में इंशाल्लाह एक चीज़ शेयर करूंगा, जिसको आप सुनेंगे। सुनने के बाद आप अपने आप को उसके ऊपर इंशाल्लाह डालेंगे तो आप बआसानी तरीके के साथ सऊदी अरेबिया में काम कर सकते। क्योंकि मुझे आज, मुझे कल और मुझे इससे पहले बेशुमार दोस्तों ने सऊदीया के हवाले से हम काम करना चाह रहे हैं, हम एक्सपोर्ट करना चाह रहे हैं, हम वहाँ चावल का क्या तरीका, क्योंकि पाकिस्तान से नहीं, पूरी दुनिया से सऊदी अरेबिया 1 लाख टन के करीब, बल्कि इससे ज्यादा सेला खरीदता है। 1 लाख टन अकेला, और पूरी दुनिया से सबसे ज्यादा सेले का खरीदार सऊदी अरेबिया है। तो इस हवाले से जो काम करने वाले सेले के हवाले से अब उनकी सऊदीया की ख्वाहिश है। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में मैं वो चीज़ शेयर करूंगा और बहुत उससे मुस्तफीद होंगे आप। तो ठीक है, जज़ाकल्लाह जी, दुआओं में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।